अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर की बीमारियां, खुराकें और बहुत सारी चीज़ों के मुतालिक बताता रहता हूं। तो अगर आप लोग भी तीतर में दिलचस्पी रखते हैं तो आप मेरे चैनल तारिक अंगरा को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगी हुई घंटी के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल कर दें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो दोस्तों, ये देख रहे हैं, ये मादा है मेरी, अंडे भी दे रही है। तो कल ये बीमार हो गई। शाम को उसको मैंने जब देखा तो ये बिल्कुल मुरझाई हुई थी, बिल्कुल सुस्त सुस्त थी। तो कल ये दोपहर को, तकरीबन दोपहर से भी कुछ पहले बिल्कुल ठीक थी, लेकिन बाद में जब मैंने इसको देखा तो मुझे बीमार नज़र आई। फिर मैंने इसकी तशख़ीस करना शुरू की। तो तशख़ीस मैं इस तरह से करता हूँ कि अगर मुझे बैरूनी तौर पे सही अंदाज़ा मर्ज़ का ना हो तो मैं इसको बंद करके ना अपने परिंदे को, जो खुले आज़ाद घूमते हैं या खुड्डों में होते हैं, उनको पिंजरे में डाल देता हूँ। इस तरह डालने के बाद फिर इस तरह रख देता हूँ अपना सख्त जगह पे इसके पिंजरे को। उसकी वजह यह है कि मैंने बीट से ही तशख़ीस करनी होती है कि बीट ये कैसी कर रहे हैं। तो कल शाम को ये बिल्कुल पतली और सफ़ेद बीट कर रही थी, और जब मैंने इसको पोर्ट को चेक किया तो इसका पोर्ट फुल था और बिल्कुल सख्त था। तो फिर मैंने इसको मेडिसन दे दी और दे के इसको फिर मैंने पिंजरे में बंद करके रख दिया। मैं आपको बताऊंगा कि मैंने कौन सी मेडिसन दी। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो जाता है, आपका कोई परिंदा इस तरह की निशानियां देता है, आपको तशख़ीस करने के बाद पता चलता है कि इसकी अलामत इस तरह की हैं, तो आपने इलाज कैसा करना है। असल में हुआ यूँ कि इसने कल मैंने इसको सब्ज़ा डाला, तो सब्ज़ा ये बहुत शौक़ से खाते हैं, तो इसने ज़्यादा खा लिया। पहले शायद इसने दाने भी खाए हुए थे, तो फिर इसने सब्ज़ा जब खाया तो ज़्यादा खा लिया। वो फिर इसका जो पोर्ट है वो फुल हो गया और इसका जो हाजमा है वो रुक गया, और उसके बाद साफ ज़ाहिर इनको बुखार भी होता है। तो उसके बाद ही इसके साथ ये मसला आया। तो ये अंडे भी दे रही थी, ये देख सकते हैं। कल की जो मैंने वीडियो अपलोड की थी एक दिन पहले की, यानी कि, तो अगर उसमें आप देखें तो इस खुड्डे की अगर आप निशानी देखें, उसमें चूँकि उस वीडियो के पार्ट में, एक छोटे से पार्ट में भी इस पूरे पेयर की वीडियो आती है, जो कि मेरे हाथ में सब्ज़ा खा रहा है। तो अगर आप उसमें देखें तो आपको लगेगा कि ये कल बिल्कुल एक्टिव थी। तो अब भी अल्हम्दुलिल्लाह ये काफ़ी बेहतर है। इस तरह की बीट है इसकी, मतलब कुछ मोटी हो गई है और सफ़ेदी के साथ साथ कुछ और मवाद भी आ रहा है। तो अगर सफ़ेदी के साथ दूसरा मवाद साथ साथ में आता है तो आप यूँ समझ लीजिए कि आपका जो परिंदा है वो बेहतरी की तरफ जा रहा है, ये देखें। लेकिन अगर पतली बीट जो है वो उसी तरह की रहती है, तो इसका मतलब है कि आप जो भी दवाई दे रहे हैं वो असर नहीं कर रही परिंदे पे, तो उसका जो मसला है उसको हल नहीं कर रहा। जहाँ यूँ ये वक्त गुजरता जाएगा, इसकी जो ये बीट का सफ़ेदी वाला हिस्सा आपको नज़र आ रहा है, ये अगर आप देखें इस साइड पे तो आपको मवाद नज़र आ रहा है। बाकी जो ये बीट है ये पतली नहीं है, ये थोड़ी सी मतलब करीम टाइप या उससे कोई थोड़ी सी सख्त हो गई है। तो ये जो मवाद नज़र आ रहा है ये ओरिजिनल मवाद है। लेकिन ये अगर सफ़ेदी वाली बीट हो और पतली बीट हो तो वो बीमारी की अलामत है। अब अगर ये बीट ज़्यादा पतली और सफ़ेद होती जाती है तो इसका मतलब ये है कि आपका परिंदा जो है उसकी हालत ख़राब होती जा रही है। लेकिन अगर इसकी जो बीट है थोड़ी मोटी आती है या अपना पतली नहीं होती, थोड़ी सी मोटी, और इसकी जो मिकदार है वो बढ़ती जाती है, तो इसका मतलब है कि इस परिंदे के हाजमे ने सॉरी मैदे ने हाजमा करना शुरू कर दिया है और जो फुजला है वो निकल रहा है बाहर। लेकिन जो ज़्यादा बीमारी के होती वो तो पतली होती है और होती भी थोड़ी सी है, इतनी होती नहीं है, थोड़ी सी होती है, बिल्कुल पतली सी। तो ये 2 बीठे इसने की है। तो अब इनको मैं साफ़ कर दूंगा। साफ़ करने के बाद तकरीबन 2 घंटे के बाद ही मैं देखूंगा कि अब इसकी जो है कैसी कंडीशन है। बाकी इसको मैंने हाजमे के लिए फिर इसको मैं यहाँ रख देता हूँ इसी जगह पे, ताकि जो भी बीट करे उसका मुझे पता चले। तो इसको मैंने हाजमे के लिए इसके पानी में हाजमे वाला सिरप डाल के मिला दिया है, ताकि इसको ये फ़ायदा दे। लेकिन ये हाजमे वाला सिरप जो आपने डालना है, जो पहली दवाई मैं आपको बताने वाला हूँ वो पहले करनी है, और ये जो है सिरप आपने बाद में इस्तेमाल करना है।
تو اگر آپ شروع میں اس کا علاج شروع کر دو گے تو انشاءاللہ ایک ہی خوراک سے آپ کا پرندہ سیٹ ہو جائے گا۔ تو باقی جو اس کی خوراک ہے اس کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہوتا ہے۔ خوراک میں آپ نے سخت چیز نہیں دینی، ایسی خوراک دینی ہے جو جلدی ہضم ہو سکے۔ اس کے بارے میں کافی ویڈیو بنا چکا ہوں، اگر آپ کے پاس ٹائم ہو، اگر آپ دیکھنا چاہیں تو وہ ویڈیو بھی آپ میری جا کے دیکھ لیں گے تو آپ کو آپ کی زیادہ بہتر طریقے سے رہنمائی ہوگی۔ تو خوراک آپ نے اس طرح کی دینی ہے کہ اس کی جلدی ہضم ہو۔ باقی یہ دیکھ سکتے ہیں، اور اب میں آپ کو دکھاتا ہوں اگلی چیز جا کے دکھاتا ہوں کہ اس کی جو دوسری خوراک ہے، جو دوسری دوائی میں نے اس کی ہے وہ کیا کی ہے۔ تو چلتے ہیں وہ اس ویڈیو کی طرف، وہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں۔ لیکن یہ چیزیں پہلے آپ نے سمجھ لینی ہے کہ ایک تو آپ نے اس کا بیٹ کا خیال رکھتے رہنا ہے، کرتے رہنا ہے کہ اس کی کنڈیشن کیا ہو رہی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو اس طرح رکھنا ہے کہ آپ کو اس کی بیٹ مل سکے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ مٹی پہ رکھ دیں اور آپ جو بھی یہ بیٹ کرے وہ مٹی میں مل جائے اور آپ کو اس بیٹ دیکھنے کا موقع بھی نہ ملے۔ تو چلتے ہیں دوسرے علاج کی طرف۔ جی تو دوستو یہ ہے پیناڈال۔ اس سے بڑی پیکنگ میں بھی ہوتا ہے، لیکن میں جو رزلٹ دیکھا ہے اس کا سب سے اچھا رزلٹ دیکھا ہے میں نے، جو یہ چھوٹی پیکنگ میں ہوتا ہے۔ تو یہ اس کے اندر اس طرح کی ہوتی ہے، اور باقی اس کے ساتھ نا یہ ہوتا ہے ڈراپر ٹائپ، لیکن میں اس کو یوز بہت کم کرتا ہوں جو اس کے ساتھ کا ڈراپر ہوتا ہے۔ میں نے جو ڈراپر رکھا ہوا ہے یہ رکھا ہوا ہے، اس میں اس سے دوائی نکال کے پھر اس میں ڈال دیتا ہوں، اور اس سے جو قطرے نکلتے ہیں وہ میں گنتا رہتا ہوں، اور اسی سے نکلنے والے قطروں کے حساب سے بھی میں میڈیسن یوز کرتا ہوں۔ تو اس کے 6 قطرے اس کو آپ اس میں ڈال لیں، ضرورت کے مطابق ڈال لیں یا زیادہ ڈال لیں۔ تو اس کے 6 قطرے آپ نے پرندے کے منہ میں ڈال دینے ہیں، لیکن اس سے پہلے یہ ماکسل ہے، آپ نے یہ میرے پاس 500 ملی گرام والا ہے، کیونکہ 250 ملی گرام والا ختم ہو چکا تھا، تو میرے پاس جو ہے نا یہ 500 ملی گرام والا ہے۔ تو یہ آپ نے 250 ملی گرام والا پورا کیپسول بڑے تیتر کے لیے آپ نے استعمال کرنا ہے، اور اگر 250 والا نہیں ہے 500 والا ہے تو وہ پھر آپ نے آدھا ڈالنا ہے۔ تو اس سے پہلے بھی میں ویڈیو بنا چکا ہوں پوٹا بند کا علاج، یہ بھی تقریباً وہی چیز ہے، تھوڑا سا اس میں فرق ہے اس مرض میں اور اس مرض میں۔ تو یہ آپ نے ڈال دینا ہے، اس کے بعد آپ تقریباً تھوڑے سے وقفے کے بعد آپ نے اس کے 5-6 قطرے ڈالنے ہیں، اور تقریباً 1.5 گھنٹہ 1 گھنٹے سے 2 گھنٹے تک آپ 1.5 گھنٹہ کر لیں۔ 1.5 گھنٹے کے بعد وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا پانی والا، میں آپ کو وہ بھی دکھاتا ہوں کہ ہاضمے کے لیے سیرپ، یہ ہے وہ سیرپ جو میں اس کو استعمال کرتا ہوں۔ اس کے اگر آپ قطروں کے حساب سے دینا چاہتے ہو، اگر آپ قطرے بنا کے ڈالنا چاہتے ہو تو اس کے 20 قطرے تک آپ ڈال سکتے ہو تیتر کو، 20 قطرے اس ڈراپر کے حساب سے۔ ویسے اگر آپ نے پانی میں ڈالنا ہے تو آپ اس کا ایک آدھا ڈھکن، بے شک آدھا ڈھکن جو ہے وہ آپ اس کا پانی میں حل کر کے وہ تیتر کے آگے رکھ دیں۔ ایسی مرض میں تیتر زیادہ پانی پیتے ہیں، تو انشاءاللہ یہ آپ کریں گے تو آپ کا جو تیتر ہے وہ تقریباً 4-5 گھنٹے کے اندر ہی سیٹ ہو جائے گا۔ لیکن ایک چیز کا آپ نے ضرور خیال کرنا ہے کہ شروع میں ہی اگر علاج ہو جائے تو وہ جلدی ہوگا، پرندہ جلدی کور ہو جائے گا، لیکن جو ہی آپ علاج کرنے میں لیٹ کریں گے تو آپ کا جو علاج کرنے کا دورانیہ ہے وہ بھی بڑھتا جائے گا، اور آپ کو مزید احتیاطوں کی ضرورت پڑے گی۔ تو 2 چیزوں کا آپ نے خیال کرنا ہے، ساتھ آپ نے علاج بھی کرنا ہے، دوائی بھی دینی ہے، اور اس کی خوراک کا بھی خاص خیال رکھنا ہے، جو کہ میں پہلے آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں۔ تو باقی اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہو تو آپ کمنٹس کر کے مجھے بتا دیجئے، میں انشاءاللہ ہر ممکن کوشش کروں گا کہ آپ بھائیوں کے جو مسائل ہیں ان کو فوری طور پہ اور بر وقت حل کرنے کی کوشش کروں، اور کوشش کرتا ہوں کہ آپ کے ہر کمنٹس کا ہر کمنٹس کا جواب دیا کروں میں، اور میری کوشش بھی ہوتی ہے، اور میں انشاءاللہ کوئی ایسا سسٹم سوچ رہا ہوں کہ کوئی ایسا سسٹم میں بناؤں کہ میری ایک ہی ویڈیو سے کافی دوستوں کے سوالات کے جواب مل جائیں، تو انشاءاللہ وہ بھی میں کروں گا۔ بہرحال آپ اپنے کمنٹس میں اپنے سوال کا، اپنے مسئلے کا حل آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک بھی کرنا ہے، اور اگر ممکن ہو سکے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کرنا ہے جو کہ اس شوق سے وابستہ ہیں۔
تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔